ऑफ लाइफ के कॉम्बैट किट। जिंदगी एक बैटल फील्ड है। जिंदगी में लड़ना है, चैलेंजेस का मुकाबला करना है, खड़े होना है, तो उसके लिए स्ट्रेंथ अभी से शो करनी है ना। इट ऑल स्टार्ट्स फ्रॉम हेयर। तो दे से दैट लाइफ इज अ बैटल फील्ड, बट वी से ब्रिंग इट ऑन। आओ, लेकर आओ मसले। कभी कभी ऐसे लगता है कि तमाम के तमाम मसाइल कुछ इस तरह से जमा हो गए हैं कि उनका बोझ हमारे सीने पे कुछ इस तरह से पड़ता है कि इंसान मजबूरन जमीन पे गिर जाता है, रोने लगता है। रोने का दिल भी कर रहा होता है, रोया नहीं जाता। ऐसा महसूस होता है कि जैसे पूरा का पूरा आसमान एक पिंजरा बन गया है और उस पिंजरे के अंदर हम कैद हैं। तमाम के तमाम हल दूर दिखाई देते हैं। कुछ समझ नहीं आती कि इस मसले का हल आखिर क्या है। बहुत से लोगों की जिंदगी में बहुत से मसाइल होते हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर इंसान की जिंदगी में कोई ना कोई मसला तो रखा है ना। फिर कुछ लोग की जिंदगी में क्या मसाइल हैं कि दे आर लोनली। बहुत से लोगों के मौजूद होने के बावजूद वो अकेले हैं और उन्हें बड़ा अकेलापन महसूस होता है। दे आर ऑलवेज लोनली। देयर इज अ डीप हॉलोनेस इन देयर हार्ट्स। बहुत से मजमे में होने के बावजूद वो अकेला अकेला फील करते हैं। या कुछ ऐसे लोग होते हैं उनकी जिंदगी में जो उन्हें छोड़ जाते हैं, जो उनकी जिंदगी की रौनक होते हैं। खुसूसन नौजवानों से मेरा खिताब है। एंड देन दे गेट लोनली। और कुछ लोग लाइफ में बड़ी रिजेक्शन फेस करते हैं, धुतकारे जाते हैं, बुली होते हैं, स्कूल में, यूनिवर्सिटी में, दोस्तों में, या वैसे ही उन्हें लाइफ में बड़ी रिजेक्शंस हुई होती हैं और उन रिजेक्शंस की वजह से उनका दिल ही बुझ जाता है, उनका कॉन्फिडेंस शैटर हो जाता है। वो अपनी एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं कि जिंदगी में अब आगे नहीं बढ़ना। एंड येट सम अदर पीपल मुश्किलात का मुकाबला करते रहते हैं, सकत के साथ, स्ट्रेंथ के साथ चलते रहते हैं जिंदगी की इस पटरी पे। ये लंबी पटरी है जिंदगी की, लेकिन आखिर थक हार कर बेचारे बैठ ही जाते हैं। जिंदगी आखिर रुला ही देती है, चाहे हम अपने माँ बाप के जितने मर्जी लाडले हों। इशफाक अहमद का कोट है। तो वही बात है कि वो थक जाते हैं, थक हार कर बैठ जाते हैं और अब बस इस चीज का इंतजार करते हैं कि ट्रेन आए और हमें कुचल के गुजर जाए। येट देयर आर सम अदर पीपल हु हैव नो फॉल्ट, लेकिन जिंदगी उनको कुछ इस तरह से चैलेंजेस दिखाती है जो बहुत अच्छे होते हैं, जिनका कोई कसूर नहीं होता, जिन्होंने कभी किसी के साथ कुछ बुरा नहीं किया होता। जैसे हमारे नबी यूसुफ अलैहिस्सलाम थे, मासूम बच्चे, मोहब्बत करने वाले, कल्ब सलीम, दिल में कभी किसी के बारे में बुरा नहीं सोचा। लेकिन क्या पता था कि 11 भाई साजिश करेंगे, मारेंगे, मार कर कुएं में फेंक देंगे। तो कभी कभी इंसान को ऐसे लगता है कि आखिर मेरा कसूर क्या है, मेरा फॉल्ट क्या है। मैंने तो कभी किसी के साथ कुछ बुरा नहीं किया। तो हो सकता है आप में से कुछ की ये हालत भी हो। व्हाट इज माई फॉल्ट? आखिर मैंने किया क्या है? येट देयर आर सम पीपल, अगेन यूथ से मैं खिताब कर रहा हूं, जो किसी को दिल दे बैठते हैं और अच्छे लोग हैं वो। ऐसा नहीं है कि वो किसी का बुरा सोचते हैं, लेकिन जाहिर है कि जो एक्सपेक्टेशन होती है वो वहां से पूरी नहीं होती। जो एक्सपेक्ट किया होता है वो नहीं मिलता और इन वर्स्ट केस वो छोड़ भी जाते हैं, तो उनका दिल टूट जाता है।
اور ٹوٹا ہوا دل پھر ظاہر ہے کرواہٹ کی طرف ہوتا ہے، بٹر ہوتا ہے، اس کی زندگی میں پھر کڑواہٹ آ جاتی ہے، سختی آ جاتی ہے، اریٹیشن آ جاتی ہے، آپ اس سے بات کرنے کی کوشش کریں، اس کا بات کرنے کا دل نہیں کرتا۔ تو بہرحال ایسے لوگ بڑے پیارے ہوتے ہیں جو حالات کے کڑوے ہو جانے کے باوجود خود کڑوے نہیں ہوتے، انہی کی وجہ سے زندگی خوبصورت لگتی ہے۔ لیکن میجورٹی لوگ حالات کی وجہ سے کڑوے ہو جاتے ہیں جب ان کا دل ٹوٹتا ہے۔ تو ہو سکتا ہے بہت سے لوگوں کا دل بھی ٹوٹا ہو، ڈیفینیٹلی، اینڈ یٹ دیر آر سم ادر پیپل جو زندگی کی دوڑ میں بڑی کوشش کرتے ہیں آگے نکلنے کی، بڑی کوشش کرتے ہیں، لیکن سم ہاؤ ہمیشہ پیچھے رہ جاتے ہیں۔ سم ہاؤ ان کا دل اتنا اچھا ہوتا ہے، وہ اتنے خوبصورت لوگ ہوتے ہیں کہ لوگ ان کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں، لوگ ان کی قدر نہیں کرتے، اور چونکہ لوگ ان کی قدر نہیں کرتے تو ہمیشہ دے آر ایٹ دا گیونگ اینڈ، ریسیونگ اینڈ پہ نہیں ہوتے، ہر وقت وہ دے رہے ہوتے ہیں، دینے والے ہوتے ہیں، قربانیاں دے رہے ہوتے ہیں، پیچھے بھی رہ جاتے ہیں قربانیوں کے لیے، ظاہر ہے۔ تو ہو سکتا ہے ہم میں سے بہت سے لوگ زندگی کی دوڑ میں پیچھے بھی رہ گئے ہیں، اینڈ یٹ دیر آر سم پیپل جو شاید اس کنڈیشن سے گزر رہے ہیں، جن کو رات کو نیند بھی نہیں آتی، جو سوچوں کا ایک سمندر لے کر زندگی گزار رہے ہیں، اوور تھنکنگ میں، اینڈ دے کین بی فیسنگ مینی پرابلمس، دے کین بی اسپینڈنگ لائف ان پین، مزری، کوشش کر رہے ہوں گے لیکن سم ہاؤ وہ اپنے نفس پہ، سم ہاؤ وہ ان پرابلمس کا سامنا نہیں کر پا رہے، اور بار بار دے آر سلپنگ، بار بار دے آر سلپنگ، اینڈ سم ہاؤ دے آر اسٹک۔ اب وہ پھنس چکے ہیں اس سرکل میں، اس فیز میں، اور نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور لاسٹلی کچھ لوگ ہم میں سے ایسے بھی ہیں جن کی زندگی میں کوئی نہ کوئی احساس محرومی ہے، کسی کو اولاد کی طرف سے کوئی احساس محرومی ہے، کسی کو کوئی چاہنے والے کی طرف سے احساس محرومی ہے، کسی کو مال کی طرف سے احساس محرومی ہے، کسی کو کوئی اور چیز سے احساس محرومی ہے، کسی کے پیرنٹس نہیں ہیں، کسی کے والد نہیں ہیں، کسی کی والدہ نہیں ہے تو احساس محرومی ہے، کسی کی اولاد نہیں ہے، کسی کی اولاد ویسی نہیں ہے جیسی ہونی چاہیے۔ تو محرومیت بھی زندگی کا ایک پارٹ ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں محرومیت تھی، اس پہ انشاءاللہ ہم ڈیٹیل میں بات کریں گے۔ تو یہ جو میں نے سینیریوز آپ کو دکھائے لائف کے، آئی ایم شیور ہم میں سے جتنے لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، کسی نہ کسی کی لائف میں کچھ نہ کچھ چل رہا ہے، کوئی بلی ہو رہا ہے، کسی کے رائٹس ضمن ہو رہے ہیں، کوئی تھک چکا ہے، کوئی یہ سمجھتا ہے کہ میرا قصور کیا ہے، میں نے کیا کیا ہے، آخر زندگی اتنی مشکل کیوں ہے، کسی کو کوئی چھوڑ گیا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ لیکن ایک چیز کی خوشخبری ہے، اگر آپ میں سے کوئی ان چیزوں کو فیس کر رہا ہے تو خوشخبری یہ ہے کہ آپ سب زندہ ہیں، کیونکہ زندگی اسی کا نام ہے۔